बड़ी खबर आपको देते चलें। आज ही इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत अडियाला जेल में मुकम्मल हो गई है। अदालत ने फैसला महफूज कर लिया है, जो बरोजे पीर सुना दिया जाएगा। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना 23 दिसंबर को सुनाएंगे और दौरान समाअत आज ही इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के वकला ने दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं, जबकि इससे पहले प्रोसिक्यूशन ने गुज़िश्ता रोज अपने दलाइल मुकम्मल किए थे। बरोज़े पीर सजा के इम्कानात रोशन दिखाई दे रहे हैं। मजीद तफसील अपने रिपोर्टर से लेंगे, लेकिन आपको बताते चलें कि मुतालबात पूरे ना होने की सूरत में सिविल नाफरमानी की एक और डेडलाइन इमरान खान की रिहाई तक ऑपोजिशन जो है वो ऐवान ज़ीनी के इजलास का बॉयकॉट कर रही है और हुकूमत के मुज़ाकरात के लिए बाज़ाब्ता पेशकश की शर्त मगर हम देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के कौमी और सूबाई असेंबली के अरकान के घरों और डेरों पर छापों के गिले शिकवे उठकर सामने आ रहे हैं। दोनों फ्रीकैन तजब्जुब की जिस कैफियत में मुब्तला हैं, तासुर यही है कि मुज़ाकरात की ऑप्शन कबूलियत की मेराज को नहीं पहुंच सकेगी। सिविल नाफरमानी की कॉल और बेशतर शरात को बलाए ताक रखकर मुज़ाकरात की मेज तक सफर अबूर करने के बाद साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह फैसला किया है कि अगर मुतालबात पूरे ना होए तो 22 दिसंबर बरोज़े इतवार सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू हो जाएगी। सिविल नाफरमानी की जो कॉल है, इमरान खान साहब ने आज उस पर बात करते हुए कहा है कि संडे तक अगर हमारे दो जायज़ मुतालबात जो हैं हुकूमत अगर उनको तस्लीम नहीं करती या उन पर बात नहीं करती तो फिर हम संडे को ये जो है हमारी मूवमेंट शुरू हो जाएगी सिविल डिसोबीडियंस की। या तो हुकूमत हमारे साथ मुज़ाकरात करे या हमें कन्विंस कर ले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि वो इन दो मामलात के ऊपर मुज़ाकरात क्यों नहीं हो सकते। जबकि कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने इजलास का बॉयकॉट करते हुए ये ऐलान किया है कि जब तक इमरान खान और तहरीक इंसाफ कारकुनान को रिहा नहीं किया जाता, हमारे अरकान को इस्तीफे देने के लिए धमकियां देने का सिलसिला बंद नहीं किया जाता, उस वक्त तक हम कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनेंगे। जमीयत उलमा इस्लाम पे के अलावा दीगर अपोजिशन जमातों ने भी सियासी मुतालबात तस्लीम ना होने पर ऐवान से वॉकआउट किया है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की क़यादत में अरकान ऐवान से चले गए। तहरीक इंसाफ का यह मौक़िफ़ रहा है कि हमारे पंजाब के अरकान को ज़दोकोब किया जा रहा है। पंजाब असेंबली के 10 अरकान के घरों पर छापे मारे गए हैं, उन्हें हरासा किया गया। हमारे एमएनएस को इस्तीफा देने पर मजबूर किया जा रहा है कि जिनकी तस्वीर और फुटेजेस भी मौजूद हैं। हमारे पंजाब के जितने एमएनएस हैं इस पे जमीन तंग की गई है। हमारे एक एक एमएनए की घरों पे छापे पड़ रहे हैं, उनको धमकियां दी जा रही है और उनको कहा जा रहा है कि आप इस्तीफा दे दे और ये तक कहते हैं कि हमने स्पीकर से बात की है, आपका इस्तीफा फौरी तौर पर मंजूर हो जाएगा। तो ये हमें बताएं कि क्या ये पार्लियामेंट इस तरह चलेगा? अगर हमारे एक एमएनए को मजबूर किया गया और उससे जबरदस्ती इस्तीफा लिया गया, वल्लाह यहाँ कोई असम्बली नहीं चलेगी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा जुल्फी बुखारी ने एक्स पर पैगाम दिया है कि तहरीक इंसाफ अटक के जिले सदर और एमपीए काजी अहमद अकबर के खानदान पर संगीन जुल्म और ज्यादती नाकाबिले बर्दाश्त है। 12 दिसंबर को इस्लामाबाद में उनके घर पर हमला हुआ। 15 दिसंबर को अटक में उनके आबाई घर और भांजे के घर पर धावा बोला गया, तोड़फोड़ की गई, कीमती अशिया और गाड़ियां चोरी की गई और खानदान को हरासा किया गया। नाजरीन, आज ऐवान का बॉयकॉट करने के बाद तहरीक इंसाफ की पार्लियामानी कमेटी का अहम इजलास मुनक्कद हुआ। जारी होने वाले एलामिये में तहरीक इंसाफ पंजाब के अरकान कौमी और सूबाई असेंबली के घरों और डेरों पर छापों की भरपूर मुजम्मत की गई। इजलास के इख्तिताम पर जारी एलामिये में बताया गया कि तहरीक इंसाफ के एमएनएज और एमपीएस पर दबाव डालना दुरुस्त नहीं और ये सिलसिला बंद किया जाए। छापों का सिलसिला जारी रहने पर ऐवान में भरपूर एहतजाज का फैसला किया गया। एलामिये में कहा गया है कि हुकूमत ने मुल्क को जिन मसाइल से दो चार करने की कोशिश की उनका हल मुज़ाकरात से ही निकलेगा। पार्लियामानी पार्टी ने इमरान खान समेत तमाम सियासी असीरान की फौरी रिहाई, 9 मई और 26 नवंबर के वाकयात पर फौरी जुडिशल कमीशन की तश्कील का मुतालबा किया है। पार्लियामानी इजलास में कहा गया है कि इमरान खान ने मुस्बत सोच के साथ मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दी और वो चाहते हैं कि मुल्क आगे चले और तरक्की करे, इसलिए मुल्की सियासी इस्तेकाम और तरक्की के लिए तहरीक इंसाफ बातचीत के लिए तैयार है। लेकिन नाजरीन, जिस तरह आपको बताया, आज ही इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस की तवील तरीन समाअत हुई है। 6 घंटे मुहित ये समाअत अडियाला जेल रावलपिंडी में मुकम्मल हो चुकी है। हमारे साथ हमारे नुमाइंदे अहमद भट्टी मौजूद हैं। भट्टी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाए दीजिएगा कि अदालत ने फैसला महफूज कर लिया है, बरोज़े पीर ये सुना दिया जाएगा, आज क्या दलाइल दिए गए? जी बिल्कुल, ये फैसला महफूज हो चुका है और 23 दिसंबर को पीर को ये फैसला सुनाया जाएगा। आज की समाअत के दौरान वकला सफाई ने अपने हतमी दलाइल मुकम्मल किए, जिसमें बैरिस्टर सुलेमान सफ्दर ने कहा कि ये सियासी इंतकाम का रेफरेंस है। इससे पहले हम पर मुकदमात बने जो
بے گناہ اور معصوم ثابت ہوئے ہیں. یہ ایسا ریفرنس ہے جس میں رقم جس کے لیے لے کر گئی تھی وہ ملزم ہی نہیں بنایا گیا. ریفرنس مخصوص جوڑے کو نشانہ بنانے کے لیے بنایا گیا ہے. وزیر اعظم بننے سے پہلے ہی بانی پی ٹی آئی سوشل ورکر کے طور پر جانے جاتے تھے, اربوں روپے کی ڈونیشن اکٹھے کرتے تھے. اس کے ساتھ ساتھ نیب کی جانب سے ان کے وکیل امجد پرویز نے حتمی کاؤنٹر دلائل دیے جس میں انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی فراگوگی سے تعلقات سے انکاری نہیں, ان کا انکار صرف موڑا نور اراضی کی ادائیگی سے ہے. ملزمان نے اس ادائیگی سے متعلق فرد شہزادی کی ایف پی آر کی رسیدیں بھی پیش کی ہیں. انہوں نے مزید اپنے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ نیب اپنے ریفرنس سے پیچھے نہیں ہٹا بلکہ یہ الزام ہے کہ بار بار موقف بدلا گیا. امجد پرویز کے دلائل تھے کہ کیا مجبوری تھی کہ کابینہ سے منظوری کے لیے رول آف بزنس کی خلاف ورزی کر کے منظوری لی گئی. بانی پی ٹی آئی نے بطور وزیر اعظم رقم کی پاکستان میں غیر قانونی آمد کی منظوری دی. ہمارا یہ موقف نہیں کہ بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ ذاتی مالی مفاد لیا, بلکہ ہمارا موقف یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے غیر قانونی سیٹلمنٹ کی منظوری دی. پروسیکیوشن نے 2 کابینہ اراکین کو بھی بطور گواہ پیش کیا. ملزم کے پاس موقع تھا کہ کسی کابینہ رکن کو بلا کر اپنے دفاع میں پیش کرتے, لیکن انہوں نے نہیں پیش کیا. مجھے بھٹی صاحب یہ بتائیے گا کہ 7 رہنماؤں کو ملاقات کے لیے عمران خان نے جیل بلایا ہے, تحریک انصاف کے اس حوالے سے کوئی تفصیل بتائیے گا ذرا. جی بالکل, بانی پی ٹی آئی نے آج تحریری طور پر درخواست دے دی ہے جیل انتظامیہ کو کہ میں اپنے 7 رہنماؤں سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں, جس نے باضابطہ درخواست دیا, جس میں عمر ایوب, اسد قیصر, علی امین, حامد رضا, حامد خان, راجہ ناصر عباس, سلمان اکرم راجہ شامل ہیں. پہلے یہ کمیٹی 5 رکنی تھی, اب یہ 7 رکنی کمیٹی بنا دی گئی ہے اور باضابطہ طور پر درخواست دی گئی ہے, اور اگر اجازت دیتی ہے جیل انتظامیہ تو کل ملاقاتوں کا دن ہے, کل یہ ملاقات ہو سکتی ہے. تو بھٹی صاحب مکمل تفصیل آپ بتائیے گا, کیونکہ کیس ہسٹری پوری آپ نے دیکھی ہے, اس پوری سماعت کو آپ نے کور کیا ہے, تفصیل طویل ترین سماعت ہوئی ہے, آج بھی 6 گھنٹے کے اوپر سماعت ہوئی, تو کیا امکانات ہیں پیر کے؟ جی حتمی فیصلہ تو ان تمام دونوں طرف کے دلائل کو دیکھ کر عدالت کی جانب سے ہی آنا ہے, لیکن اس میں جو 342 کے بیانات کے دونوں ملزمان کے کو 77 سوالات پر مشتمل سوالات دیے گئے تھے, ان کا جواب دیا گیا, لیکن وکلا صفائی یا ملزمان نے اپنی صفائی میں کسی بھی گواہ کو پیش نہیں کیا, نہ ہی کوئی شہادت پیش کی. یہ انتہائی اہم نقطہ ہے, اور سب سے اہم اس کیس میں یہ امر ہے کہ اس کیس کو مکمل طور پر عدالت میں چلایا گیا, جس میں کوئی بھی درخواست آئی تو اس کو انٹرٹین کیا گیا, اس پہ التوا کی درخواست آئی اس پہ بھی بحث ہوئی. اب باقی کیسز کی طرح اعلیٰ عدلیہ میں جا کر اس کیس میں کیس ریمانڈ نہیں ہو سکے گا. جو قانونی ماہرین ہیں وہ بھی یہ اس پہ متفق ہیں کہ اس کیس میں کیس ریمانڈ ہونے کے چانسز بالکل نہیں, نہ اس نقطے کو اٹھایا جا سکے گا. تمام اس میں قانونی نکات پورے کیے گئے ہیں اور کوئی تیزی نہیں. امکانات لگ رہے ہیں بھٹی صاحب آپ کو منڈے کو, آپ کو لگ رہا ہے سزا ہو جائے گی؟ جی سزا کے حوالے سے تو کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا, لیکن بنیادی طور پہ جو پروسیکیوشن نے یہ نقطہ اٹھایا کہ وزیر اعظم آفس کا غلط استعمال کیا گیا, تو وہ اس میں وکلا صفائی اپنے دلائل دینے میں ناکام رہے اور اس چیزوں کو آپس میں جوڑنے میں ناکام رہے. ابھی تک کی جو صورتحال ہے اس سے یہی نظر آتا ہے. بہت بہت شکریہ بھٹی صاحب ہمارے ساتھ موجود